बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 13 रजबुल मुरज्जब 5 जनवरी तारीख 13 माघ दी तारीख दी है जुमेरात दा। मैं मुमताज तारिक तुसन दे पे वक्री गाल उम्मीद करना मेरे सारे सज्जन खैर सलाह दे नाल होसो। गुजारिश है कि आज बहुत बड़ा खुशी दा त्योहार है। तो पता है कह नहीं पता तो मैं दसना मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा इरशाद गिरामी है कि मैं इल्म दा शहर हां और अली ही इल्म दा दरवाजा है। अज शेर खुदा खलीफा राशिद हजरत मौला अली करमल्लाहु वजहु सईं दा यौम पैदाइश है। तुसां सारे मुसलमानों को ढेर ढेर मुबारक होवे। रिक्वेस्ट करेना कि अपने दीन मुबीन और उन्हें अहम शख्सियात दे बारे पढ़िया करो, डिठा करो, समझा करो। हुण हों मुसलमान दा हुण कोई पुछ की ने कहीं अहम इस्लामी शख्सियत दे मुतालिक फर्ज करो मौला अली सईं दी यौम विलादत पुछ की ने थबा के खड़े मारो कि मुसलमान हो। ई चीज़ दे उते प्लीज तवज्जो दी करो। साकू टिकटॉक दे ट्रेंड ही फॉलो करन डा न साकू यूट्यूब ते क्या ट्रेंड चलदा पे उंदे उते वीडियो बनावन डा अंजन। असाकू गाने को 40 कने ज्यादा याद होंदन। डोड़े सुनन बैठे वो सारी रात गुजर वेंदी है, सारे डोड़े नहीं मुकदे। असाकू ए याद कह नहीं बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैह केरे दीवार पैदा थे हम, हजरत मौला अली केरे दीवार पैदा थे हम, या बीबी फातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैह दी वालदा तय्यबा दा नाम क्या है। असाकू इन्हें गाली ना घट घट पता होंदे। ये गाली पकड़ से नगो। ये टिकटॉक यूट्यूब मेरे मिलियन सब्सक्राइबर मेरे 10 मिलियन लाइक्स इन्हें को काउंट कहना किया वैसे ये असल चीज़ है। इन्हें कने आशनाई हासिल करो, इन्हें उत्ते गौर करो, तवज्जो करो। हुण जाए मैं एक जनाजा पढ़ के आंदा पिया। हुण दी गाल है 6 बजे ठीक हा खटले दे उत्ते लेटे जो है बस सड़ पै गए वो पिया वेंदी। हुण जाए जनाजा पढ़ तो वाला है। ये है जिंदगी दी हकीकत। खैर अनू हुण वीडियो वाले पासे वीडियो दे विच गुजारिश करनी कि अजकल थी ने पर वोटें दे सिलसिले दे एहतियात करनी है। एक ते वोट अमानत है, इनको देवना हर हाल च। जैको पसंद करें तो उनको वोट जरूर देवने, घर नहीं बैठा रहना वोटें वाले जाड़े। बी गाल है सोच समझ से वोट दिवा है। जिमें टिंडू गिनण वेंदो ना या इंदवाणा गिनण वेंदो वो डे दो गौर करें तो खुशबू ही सिंकदे पे होंदो चंगी तरह दे उते बली फिक्का ना होवे, ये बली कच्चा ना होवे। इवें इन्हें कोई जरा देखभाल कर करें तो मुंतखब करा है। बाकी साड़ी होवे या सारे वसेब दी सोच है जरी वो माशाल्लाह असा लॉजिकली कहीं चीज को कंसिडर दे सोचे दे। दू बुजुर्ग बैठे हैं थे इवें वोटां दे जहाड़े हैं गाल सवेर दी बेनजीर साहब जींदी है। वो बुजुर्ग आपस बटा लाई बैठे हैं। एक बुजुर्ग को पूछते दूजे को सुना वोट है वोट कहीं को देना पई। उन के यार मैं वोट देसा बेनजीर को। उन के बेनजीर को क्यों देसे वोट। वो सामने कहीं कोठी दे उत्ते झंडा लगा खड़ा पीपल पार्टी दा। तुसां दिठा हो सी उन्हें 3 रंग हैं काला रत्ता तो सावा। वो झंडे दो हाथ करते पे आदे हैं यार मैं ही गरीब हाँ बेनजीर शुदी गरीब है मैं वोट हूँ को देसा। हूँ गाला बेनजीर कौन गरीब आदे वो किथों गरीब है कि देखा उन्हें झंडा शुदी 3 थिगड़ियां कट्ठियां कीतियां उन्हें नाल झंडा बनाया सी मैं वोट हूँ को देसा। सारी सोच दा म्यार इहो जितना है। एक साबिक वजीर आजम होवे जेरा होली सोली होवे हेड ऑफ द स्टेट बनते आया होवे जेरे वेले पब्लिक बासी लोगे नाल अले सी मसले दसे सी बिठा ये मसला है लोगे ना ये मसला है लोगे ना ये मसला है लोगे ना। हूं कने को पूछे वाला ने एक बंदा तू जो आला तरीन ओहदे उते वंज बैठा है ये मसले हूं वाले हल कीते हने। अगर कोई सवाल चा पूछो मेरी फिलाने जंग से गिरी फिलाना ना मने दा इत गल उन्हें कर सकी अब मैं तो करना चाहना मैं। अच्छा मियाँ तक हूँ जो वोट देख रहे वाला भेजूं तो तू किसी बने तेरी पोजीशन ते उहा हो सी असा उहे रोल गयो से वाला। खैर मैं तो गाल करा पाकिस्तान दे विच अलमनाकी दी जिहड़ी सूरत हाल है वो शदीद है। मैं को इंतहाई दुख थींदे यकीन करो इंतहाई दुख थींदे कि जेरे वेले ऐसे वाकयात सुन दो। लोधरा दे विच इलेक्शन लड़दा पे जहांगीर खान तरीन जेरा कहीं दी कुल खानी दे उते या शादी दे उते अपने जाती हेलीकॉप्टर दे उते चढ़ते वेंदे। इतनी अमीर एक शायद तुसीं जानदे हो सो जहांगीर खान तरीन दी क्या वर्थ है। हुण वोट थींदे पैन वोटें दे दौरान खंभे दे उते इमारतें दे उते पोस्टर लाउणन सडे भुखे बेरोजगारी ये लोग शुदे ही कोई मजदूरी समझ कर ही खुश थी के करें। 20 साल दा बाल नौजवान शादीशुदा 2 बाल ही जनी खड़ा गरीब आदमी आ
سوچے سی کوئی اٹا شام دا تھی پوندا رہ سی میں ہی کم دے اوتے لگ ونجاں وہ پوسٹر لینا بدا پوسٹر کھمبے دے اوتے مزدوری ہوندی کتنا آئی 1000 روپیہ ڈی سارا وہ پوسٹر لینا ہا 1000 روپیہ شام کو ملدا ہا شاید وہ گھر دی ضرورت دیاں کوئی چیزاں گھن ویندا ہو سی تھیا کیا ہے وہ جڑے ویلے بجلی دے کھمبے دے اوتے گئے نا پوسٹر لاون بجلی دی لائن شاید چالو ہے ان کو پتہ کہنا ہا کرنٹ لگے سی کرنٹ لگے والا کھمبے دے وچ پھس گئے جڑے ویلے کھمبے دے وچ لڑکیا کھڑا ہا اتیں بجلی دی شارٹیج دی وجہ ہو ان دی جس دے خاکی کو بھا لگ گئی ہے سڑ گئے کتنے روپے واسطے 1000 روپے واسطے ہن جہانگیر خان ترین نہ کوئی بھی بندہ ہوئے کوئی پولیٹیشین ہوئے اندے کنے میرا سوال ہے کہ یار تیرے علاقے دے وچ بالیں دے روزی دے واسطے 1000 روپے دی دہاڑی دے اوتے بندہ پوسٹر لینے ہوئے جان دی بازی ہر گئے ان دی جوان بیوہ دا کیا بن سی ان دے معصوم بالیں دا کیا بن سی ان دا مطلب یہ ہے کہ او اتنی غریب ہا کہ ڈیلی ایو کام کرن دے اوتے 1000 روپے دے اوتے انہاں گھر چلدا ہا فنش تھی گئی ہر شے روک گئی ہن کون انہاں گھر چلے سی تو ہیلی کاپٹر تے چڑھیں تو V8 تے چڑھیں یا تائیں کنے مڈی ہوئے بے بہا اپنے علاقے دے لوگیں دا خیال کر جا انہیں دی غربت انہیں دی لاچاری انہیں دی بے روزگاری ختم کر جا شریف آدمیاں تو جو آکھیں ہن میں کو الیکٹ کرو تو میں ونجا اسمبلی تو میں صوبائی چلا گنساں میں ملکی چلا گنساں اگر تیرے حلقے دے وچ 1000 روپے دے رہیں لوگ زندگی دا دے اوتے لا کریں کام کرن نہ تو پاکستان چلا سکتی نہ تو کہیں دا بھلا کر سکتی ایویں ایک بیا دل خراش واقعہ پڑھ دے پاسے شارع فیصل کراچی دے وچ ایک نوجوان ہا روزگار کرنا جاب کرنا کوئی پرائیویٹ نوکری ہا سی گھر کو چلائی کھڑا 3 بال ہن سی کرائے دے مکان رہندا ان کو نوکری کنے کڈ چھڑے نے نوکری جڑے ویلے کڈے نے ان دے گھریلو حالات تنگ تھیون پے گن انہیں پریشانی کنے پریشان تھی کے اون اپنے 3 بال تیز دھار آلے دے نال ذبح کر دیتا ایک منٹ واسطے تصور کرو سکے اپنے بالیں کو جنہیں کو کوئی چاٹ چٹوڑا لگ پوے دل جرائی میں گھٹیا کھڑا ہوندا ہے وہ بندے کیرے دل دے نال انہیں دے اوتے چھری چلائی ہو سی یا انہیں کو ذبح کیتا ہو سی اون دے بعد اون فائر کر کریں بیوی کو مارے بیوی کو قتل کرنے دے بعد خط لکھ کے رکھے سی کہ میں معاشی مسائل دا شکار ہم ایک نوکری میں اوہی کھس کی دی ہے میں کنوں گھر نہ چل رہا میں ہی پریشانی دے عالم دے وچ سارے کو موقع نہ پیا اور میں کرنا پیا خودکشی اگر میں بچ ونجا کہیں صورت میں کو مار دیتا ونجے فوراً وہ خط اتنے لاتا تھا جرے ولیان چاہتن ہے 3 بال 4 آپ 5 زال سارے سسٹم کو مکا کریں گئے پیا ساکوں خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا ایک قول یاد کرنا چاہیے کہ دریائے فرات دے کنارے دے ہوتے ہیں اگر کتا بھی تریک نے ماریا تو اللہ میں عمر کنے پوچھ سی میں خلیفے کنے پوچھ سی میں حیران ہاں جڑے سارے ریاست دے والی وارثن جڑے حکمران ہیں جنہیں کو اللہ تعالیٰ حکمرانی دا شرف بچ کے ہویا ہے کتنے مطمئن ہیں یار سم دن باندن کھل دن کھم دن کیا جواب ونج کے دے سن اللہ کو اپنے بال مارن سوکھا ہے اپنے بالیں دے روزی دے ہوٹے اپنی جان کو جوکھا میں سٹ کرائیں کھمبے دے ہوتے لڑکیا ہویا ساڑ کے مار ونجن سوکھا ہے کیا خیال ہے یہ چیز دے بارے تو سنگنے اللہ سے پوچھ سی کہنا ہون وہ بندہ جہن دے وہ پہنا فلیکس لینا ہوتا ہوں کو آکھو آکسی میرا کیا قصور ہے سی میں ہوں کو آکھیا بجلی چل دی ہوئی کھمبے دے ہوتے چاڑ وان وہ مرے تو پہنا فلیکس کھمبے دے ہوتے نہ لوانے ہاں تو نہ جیتے ہاں جیتنا ہاں بھی ہی میں جیت بنے ہاں تواری ہوئے چنگائی تواری ہوئے کام تواری ہوئے کارکردگی لوگ ٹر کے ووٹ آندے سن تو آکو انہیں چیزیں ضرورت ہی نہ پوے تیرا ہے کہ یہ جہاں کام جرا ان دی موت دا سبب بنے ان دا جواب تے نہیں ہونا پوسی یا کراچی دے وچ جرے وہ 5 جانا انسانی گین انہیں دی بے بسی انہیں دی لاچاری دے ذمہ دار تو سو جرے جڑے جو میں ماشاء اللہ سی تو حق کو کھڑا کر انہیں دا پوچھا ویسی اور یقین کرو ایسے جرائم جرے نا توارے کھاتے جو نکلو سن جرے توارے من چتے جی نہ ہو سن ولا ایک دفعہ تو سن سارے مسلمانے کو مولا علی کرم اللہ وجہ صحیح دیا یوم پیدائش مبارک ہوئے ویڈیو پسند آئی ہے ان کو لائک کرو
चैनल वक्री गाल को सब्सक्राइब च करो। अपना ढेर सारा ख्याल रखा है, मैं को दुई याद रखा है। जींदे हो सूं कल वाला भी एक वीडियो नाल मिलसूं। फिलहाल मैं कोई इजाजत लियो, अल्लाह हाफिज।